अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ शेयर, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट आपने ज़रूर करना है। आपने मुहावरा सुन रखा होगा, लौट के बुद्धू घर को आए। आज जो स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, उसके बाद ये कहा जा सकता है कि लौट के साहब घर को आए। ये साहब वो हैं जिनको इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के ख़िलाफ़ 9 मई के केसेस की जो जॉइंट इन्वेस्टिगेटिंग टीम थी, उसका सरबराह बनाया गया, JIT का सरबराह बनाया गया। और 9 मई के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के ख़िलाफ़ जो जो रेड्स होती थी, जो गिरफ्तारियाँ होती थी, जो केसेस बनते थे, जो ख़वातीन के साथ सलूक पुलिस की जानिब से किया जाता था, ये साहब उसमें बराह रास्त मुलव्वस थे। इन साहब का नाम इमरान किश्वर है, जो इस वक्त DIG एडमिन लाहौर के ओहदे पर काम कर रहे थे। और आज जो उन्होंने अपना इस्तीफ़ा जुमरात के रोज़ उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। सामने उनका सरफेस करता है इस्तीफ़ा ये कहते हुए कि अब वो एक ऐसे दौराहे पर आन खड़े हुए हैं कि जहाँ पर उनके अंदर का जो खल्फशार है, और उन्होंने ये इस्तिलाह इस्तेमाल की अनसेटलिंग इंटरनल डिसोनेंस की, वो उन्हें इजाज़त नहीं देता कि वो अपनी सर्विसेज को या अपनी खिदमात को मज़ीद जारी रख सकें। अब ये उनकी ज़मीर की आवाज़ है जो 2 साल तक तो तकरीबन सोया हुआ था, और अब वो बज़ाहिर प्रमोशन ना मिलने पर जागा है। जिस किस्म की ज़राए से ख़बरें सामने आ रही हैं, या इदारे के अंदर उनको वो स्पेस नहीं मिल पा रही, या ग़ालिबन जिस बात का कभी इम्कान है, जिस बात का ज़्यादा इम्कान है, वो ये कि उनको अब ये शायद एहसास हो गया है कि वो इस्तेमाल हो गए हैं, उनके साथ हाथ हो गया है, उनको इस्तेमाल किया गया। इस्तेमाल भी एक बार नहीं, 2 बार नहीं, मुतादद बार, काफ़ी बार इस्तेमाल उनको किया, और काफ़ी अरसे तक के लिए इस्तेमाल किया। और अब शायद इदारे को उनकी ज़रूरत नहीं है, या उनका काम करना या ना करना अब वो बराबर हो गया है। क्या ही अच्छा होता कि ये इमरान किश्वर साहब जो हैं वो अपने अंदर के खल्फशार की आवाज़ सुनते हुए कुछ अर्सा पहले, तकरीबन कोई 1 डेढ़ साल पहले ही इस्तीफ़ा दे देते। उससे भी अच्छा होता कि जब इमरान किश्वर साहब को कहा जा रहा था ये केसेस बनाने का, जब रियासती पॉलिसी के तहत वो ये केसेस बना रहे थे, कायम कर रहे थे, और लोगों की पकड़ धकड़ हो रही थी, तो वो उस वक्त इस्तीफ़ा दे देते हैं। उनका अंदरूनी जो खल्फशार है वो तब जागता, और तब वो अपने ज़मीर की आवाज़ पर लब्बैक कहते। मगर बहरहाल ये खल्फशार किसी वजह से तो ना सही, लेकिन प्रमोशन ना मिलने पर ही बज़ाहिर उनके अंदर एक लावा सा पक गया, और उनको अचानक से लगा कि वो इस ओहदे के लिए मिसफिट है, अपना बेस्ट नहीं दे सकते, और अपनी खिदमात जो है उनकी दरकार नहीं है। जिस तरह से वो अपने रेजिग्नेशन में लिख भी रहे हैं कि उनकी जो सर्विसेज हैं, वो कहते हैं कि आई फाइंड माई सेल्फ एट अ क्रॉस रोड्स वेयर माई कंटिन्यूड सर्विस इज़ नाइदर फीजिबल नॉट डिज़ायरेबल। साथ वो ये भी कह रहे हैं कि बहुत सारे ऐसे सवालात हैं कि जिनके जवाबात उनके पास नहीं है। तो वो सवालात जिनके जवाबात 2 साल के अंदर उनको नहीं मिल पाए, तो उन सवालों के जवाब अब और कौन दे सकता है? कौन ये बताएगा कि एक रियासती क्रैकडाउन PTI के ख़िलाफ़ हुआ, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अब कौन लेगा? वो लोग जो अभी तक, जिनमें डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा हों, जिनमें साबिक़ गवर्नर पंजाब उमर चीमा साहब हों, जिनमें एजाज चौधरी साहब हों, महमूद रशीद साहब हों, जिनमें शाह महमूद कुरैशी साहब हों, वो लोग जो अभी तक जेल में हैं, और जिस तरह से आपने देखा कि इन लोगों की गिरफ्तारी, जेल में मुसलसल हिरासत, ज़मानत मिलने के बावजूद नए केसेस में उनकी बार बार गिरफ्तारी, उसकी ज़िम्मेदारी कौन लेगा, ये भी हमें बताया जाए। और इन सवालों के जवाब अगर इमरान किश्वर साहब को बतौर DIG इन्वेस्टिगेशन या JIT सरबराह अगर उनको नहीं मिल रहे, तो और किसको मिलने हैं ये सारे तमाम जवाबात? वो अफसर हम कहाँ से ढूंढ कर लाएं जो हमें ये बताएगा कि रियासत से ये गलती हुई है, और अब इस सिलसिले को ख़त्म होना चाहिए, या कम अज़ कम इसको मंतकी अंजाम तक पहुँचना चाहिए। रेजिग्नेशन के अपने लास्ट सेकेंड पैराग्राफ में वो लिखते हैं कि लिखना उनका पैशन है, और वो ये जो लिखाई है, राइटिंग है, वो उनको अब पुकार रहा है, और उसकी पुकार पर अब वो ये समझते हैं कि इस वक्त कलम को हथियार पर तरजीह देने का वक्त आ गया है। हम ज़रूर इमरान किश्वर साहब से उम्मीद करते हैं कि उनके कलम से जो पहली तहरीर बहरहाल निकलेगी, वो भी उनके असल उस ज़मीर की आवाज़ होगी जो अब तक बहरहाल सोया हुआ था, और सच कम अज़ कम किसी न किसी शक्ल में उनके कलम से निकल कर जो कागज़ है उस पर मुंतकिल ज़रूर होगा, और इमरान किश्वर साहब
ہمیں کم از کم تحریری شکل میں یا کسی کتابی شکل میں یا کسی یادداشت کی شکل میں وہ یہ ضرور ہمیں بتانے کی زحمت کریں گے کہ وہ کس سیٹ اپ کا حصہ رہے، وہ کس ریاستی جو مشینری ہے اس کا حصہ رہے، اور اس مشینری کے اہم پرزے کے طور پہ وہ کیسے استعمال ہوتے رہے۔ ان کو پروموشن نہ ملنے پر یہ جو ایک جھنجھوڑا ملا ہے وہ ان کو کیا بتا رہا ہے۔ وہ وی ریلی ہوپ کہ عمران کشور صاحب اب جب لکھائی کی طرف آئیں گے واپس سے تو وہ ہمیں یہ تمام سوالوں کے جوابات ضرور دیں گے۔ کچھ سوالات تو بہرحال ان کو نہیں مل سکے، لیکن ان تمام سوالات کے جوابات وہ ضرور دیں گے، اور یہ وہی عمران کشور صاحب تھے جو کہ آپ کو یاد ہوگا بڑے انٹرویوز دینے کا بھی ان کو شوق رہا ہے، اور یہ انٹرویوز میں یہ بھی بتا چکے ہیں کہ وہ کس طرح سے زمان پاک کا دروازہ توڑتے وہ اندر گھسے تھے، اور پھر کس طرح سے عمران خان صاحب کو گرفتار کیا تھا، اور کس طرح سے ٹیبل پر سے ایک بکسا ملا تھا یا وہ پیالہ ملا تھا جس میں سے ان کو تعویذیں اور راکھ جو ہے وہ ملی تھی، اور بشرا بی بی کے حوالے سے یہ باتیں کی گئیں کہ ان کا جو ایٹیٹیوڈ تھا وہ بڑا رف تھا پولیس کی طرف، اور پولیس کے لیے یعنی کہ بہت بدتمیزی سے وہ پیش آئیں۔ سو اس قسم کی باتیں یہ صاحب، اور بہت ہی یہ انٹرویوز دینے کے لیے یہ ایک میڈیا سیوی اگر ان کو کہے تو یہ غلط نہ ہوگا۔ یہ 6 دن پہلے تک بھی ابھی یہ انٹرویوز دے رہے تھے۔ سو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو بھی بہرحال چاہیے کہ وہ عمران کشور صاحب سے رابطہ کریں اور ان سے ضرور پوچھیں کہ سر ہمارا کیا قصور تھا۔ آپ اب اگر سمجھتے ہیں کہ آپ کے ضمیر پر بوجھ ہے اور آپ کی سروسز درکار نہیں ہیں، آپ کی خدمات درکار نہیں ہیں، وہ اب ڈیزائربل نہیں ہیں جس طرح سے آپ اپنے استعفے میں لکھ رہے ہیں، تو پھر آپ اب پوری بات کیوں نہیں بتاتے، اور آدھا سچ یا یہ پونا سچ جو ہے وہ آپ کیوں بتا رہے ہیں؟ اور آپ جا تو رہے ہیں لیکن جاتے جاتے کم از کم آپ جو ہے وہ ہمارے لیے تھوڑا بہت ایک جو سچ ہے وہ چھوڑتے جائے، اور کم از کم اپنے ریزگنیشن کی سے جو وہ سلیٹ ہے یا وہ جو ریکارڈ ہے اس کی درستگی ایٹ لیسٹ ہو جائے۔ اور اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر مورخ یہ ضرور لکھے گا کہ تھپڑ مارنے سے نہیں بلکہ پروموشن نہ ملنے سے ڈر لگتا ہے صاحب۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران کشور صاحب کو یقیناً ملامت ہو رہی ہوگی کہ وہ کس طرح سے استعمال ہوئے، کس طرح سے انہیں یوز کیا گیا بطور ایک پولیس افسر، ایک سیاسی جماعت کے خلاف انہوں نے کس طرح سے کریک ڈاؤن کیا، کس طرح سے گھروں میں گھس کر ہراساں کرنا، کس طرح سے لوگوں کے گھروں پہ ریڈز کرنا، گرفتاریاں کرنا، نہتے لوگوں پر جس طرح سے آپ ہتھیار ان کے خلاف اٹھانا، انہیں کس طرح سے ایک ایسے سسٹم کا پرزہ بنا کر استعمال کیا گیا اور چلایا گیا ہے جو کہ اب شاید مزید بوجھ نہیں اٹھا سکتا، اور اب ان جیسے دیگر جو افسران ہیں وہ بھی یہ ضرور سوچتے ہوں گے یا محسوس کر رہے ہوں گے کہ ان کے ساتھ بھی ہاتھ ہو گیا ہے۔ آپ لوئلسٹ بن کے شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار والا ایک رول جو ہوتا ہے وہ آپ پلے تو کر رہے تھے، آپ ایک سیاسی جماعت کے پیچھے آپ کو پتہ ہے کس طرح سے زبردستی کے کیسز بنائے گئے جن کے نہ سر تھے نہ پیر تھے، جو آپ سے وعدے وعید کیے گئے ہوں تمام وہ کچھ ڈیلیور کرنے کے حوالے سے، کہ جس طرح سے کیسز آپ نے بنائے، جس طرح سے کریک ڈاؤن کیا، اور جو کہ آپ نے فرمائش کے تحت کیا، جو آپ نے فرمائش جو کہ نظام کی طرف سے تھی، جو ریاست کی طرف سے تھی، وہ سب کچھ ڈیلیور کرنے کے باوجود اگر آپ کو پروموشن نہ ملے، اگر آپ کو وہ جو ترقی جس کے آپ خواہش مند تھے وہ نہ ملے اور آپ کو نظر انداز کر دیا جائے اس طرح سے اتنے بلیٹنٹلی، تو پھر آپ ہرٹ تو ہوتے ہیں، اور پھر ہرٹ ہونے کی صورت میں اسی قسم کے ریزگنیشنز اور استعفے سامنے آتے ہیں جس پہ آپ کو جو کہ آپ کے الفاظ چیخ چیخ کے بول رہے ہوں کہ آپ کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے، آپ استعمال ہو گئے ہیں اور اپنے ہی ادارے کی طرف سے استعمال ہوئے ہیں، ان کے لیے ایک پرزے کے طور پہ بھی کام کریں، ریاست کے لیے ایک ٹول کے طور پہ آپ کام کریں، سب کچھ ڈیلیور کرنے کے باوجود، اور وہ چیزیں آپ کریں کہ جو سارے ایکشنز کویسچنیبل ہوں اور انڈو نہ ہو سکے کبھی، اس کے باوجود بھی آپ کو وہ ترقی نہ ملے، اس پر جو ہے وہ ہرٹ بھی ہونا بنتا ہے۔ سو بہرحال اتنا ہی آج کے لیے۔ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنے فیڈ بیک سجیشن سے ضرور آگاہ کیجیے۔